जिन्नात कौन हैं और इन्हें जिन क्यों कहा जाता है? जिन्नात को किस तरह की आग से तख्लीक किया गया और इंसानों से कितने साल पहले इनकी तख्लीक हुई? जिन, शैतान, रूह और इफरीत में क्या फर्क है? इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। जिन्नात से मुताल्लिक इस एपिसोड को तैयार करने के लिए हमने इन कुतब से इस्तिफादा किया है। बढ़ते हैं जिन्नात के जिक्र की तरफ। हर वो शय जो आपसे मख्फी और छुपी हुई हो उसे जिन कहते हैं। अल्लामा इब्न अकील हंबली फरमाते हैं, जिन को जिन इसलिए कहते हैं कि वो छुप कर रहते हैं और आंखों से ओझल होते हैं। जिन्नात के बाप यानी अबू अल जिन को जान कहा जाता है, जिसके मुतालिक हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला ने अबू अल जिन्नात समूम को आग के शोले से पैदा किया तो फरमाया, तुम कोई तमन्ना करो। उसने कहा, मेरी तमन्ना ये है कि हम खुद तो देखें, हमें कोई ना देखे, और हम जमीन में छुप सकें और हमारा बूढ़ा भी जवान होकर फौत हो। तो उसकी ये ख्वाहिश पूरी की गई। इसलिए वो खुद तो देखते हैं लेकिन दूसरों को नजर नहीं आते। जब वो मरते हैं तो जमीन में गायब हो जाते हैं। जैसे बच्चा आखिरी उम्र तक पहुंच जाता है, इसी तरह से उनका बूढ़ा जवान होकर मरता है। अल्लामा इब्ने अब्दुल बर फरमाते हैं कि अहले कलाम और अहले ज़बान के नज़दीक जिन्नात के कई दर्जात हैं। जब सिर्फ जिन का लफ्ज़ जिक्र किया जाए तो इससे मुराद तमाम जिन होंगे। अगर उन जिन्नात का जिक्र किया जाए जो इंसानों के साथ सुकूनत रखते हैं तो आमिर का लफ्ज़ जिक्र करेंगे, और आमिर की जमा अम्मार है। अगर सामने आ जाने वाले जिन्नात मुराद लेंगे तो अरवाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। अगर शरीर और सरकश होंगे तो उनको शैतान बोलते हैं, और अगर इससे भी आगे निकले हुए हों और मामला बहुत खतरनाक हो तो इसको इफरीत कहते हैं। अल्लामा इब्न अकील हंबली ये भी लिखते हैं कि शयातीन जिन्नात की वो किस्म हैं जो खुदा के नाफरमान हैं, और ये इब्लीस मलून की औलाद में से हैं। इस सारी तफसील से हमें मालूम हुआ कि जिन्नात इंसानों के अलावा एक मखलूक है, जिनका मानी है छुपी हुई चीज। चूंकि ये मखलूक आमतौर पर नजर नहीं आती, इसलिए इन्हें जिन कहा जाता है। हमने ये भी जाना कि जिन्नात के बाप यानी अबू अल जिन्नात को जान कहा जाता है, जिसकी ख्वाहिश पर जिन्नात को इंसानों से छुपाया गया, और अल्लाह ताला जिन्नात को उधेड़ उम्री में भी जवान ही रखता है। इस तरह ये भी मालूम हुआ कि जो जिन्नात इंसानों के साथ रहते हैं उन्हें आमिर, जिसकी जमा अम्मार है, कहा जाता है। वो जिन्नात जो इंसानों के सामने आने की ताकत रखते हैं उन्हें अरवाह, और ऐसे जिन्नात जो सरकश और शरीर हों उन्हें शैतान कहा जाता है। और अगर यही शरारतें और सरकशी खतरनाक हद तक बढ़ जाए तो उसे इफरीत कहते हैं। अब एक सवाल ये भी ज़हन में आता है कि जिन्नात को पैदा कैसे किया गया। इसके जवाब में कुरान करीम की आया मुबारका पेश की जाती है, वल जान्न खलक़नाहु मिन क़ब्लु मिन नारिस समूम, और हमने इससे पहले यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जिन्नात को बगैर धुएं वाली आग से पैदा किया। इस आयत की तफसीर में हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिन्नात को खूबसूरत तरीन आग से पैदा फरमाया गया। इसी तरह कुरान करीम में एक और जगह अल्लाह फरमाता है, व खलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार, और उसने जिन्नात को बगैर धुएं वाली आग के खालिस शोले से पैदा किया। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया, इब्लीस को खालिस आग से पैदा किया गया। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद इरशाद फरमाते हैं कि लौ की वो आग जिससे जिन्नात पैदा किए गए, लौ की आग दोज़ख की आग का 70वां हिस्सा है, और ये दुनिया की आग लौ की आग का 70वां हिस्सा है। हजरत अमर बिन दिनार रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिन्नात और शयातीन को सूरज की आग से पैदा किया गया। अबू अल वफा
ابن عقیل کہتے ہیں کہ ایک شخص نے سوال کیا کہ جب جنات کی تخلیق آگ سے ہوئی ہے اور روایات سے یہ بھی ثابت ہے کہ جنات کو آسمانی خبریں چرانے سے روکنے کے لیے شہابیے مارے جاتے ہیں، جب وہ آگ سے پیدا شدہ ہیں تو شہابیے ان کو کیسے جلا سکتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جنات اور شیاطین کی آگ کے ساتھ وہی نسبت ہے جو انسان کی خاک، گارے اور بجنے والی مٹی کے ساتھ، جس کا واضح مطلب یہ ہے کہ انسان کی اصل گارا ہے، حالانکہ آج کا انسان حقیقت میں گارا نہیں۔ تو اسی طرح سے جنات بھی اصل میں آگ سے پیدا ہوئے، لیکن آج کا جن آگ نہیں۔ اس کی دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد گرامی ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گزشتہ رات ایک سرکش جن میری طرف بڑھا تاکہ میری نماز توڑ دے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے میرے قابو میں دے دیا۔ میں نے اس کا گلا گھونٹ دیا اور میں نے یہ ارادہ بھی کر لیا تھا کہ اسے مسجد کے ستونوں میں سے کسی ستون کے ساتھ باندھ دوں تاکہ تم سب صبح اس کو دیکھ سکو۔ پھر مجھے اپنے بھائی سلیمان علیہ السلام کا یہ قول یاد آ گیا، اور میرے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسی حکومت دے جو میرے سوا کسی کے لیے ممکن نہ ہو۔ یہ سوچ کر میں نے اسے چھوڑ دیا اور اللہ نے اس جن کو رسوا کر کے لوٹا دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جن کو اس پانی کے ساتھ تشبیہ دی ہے جو کنواں کھودنے کے وقت نکلتا ہے، اور اگر وہ ایسی اشکال پر نہ ہوتے جو آگ کی نہیں ہیں تو ان کی صورتوں کا ذکر اور شعلوں اور چنگاریوں کے نہ ہونے کا ذکر کیوں فرماتے؟ اب کسی کے ذہن میں یہ بات آئے کہ جنات کو پہلے پیدا کیا گیا یا انسانوں کو، تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ مِن نَارِ السُّمُومِ، اور ہم نے اس سے پہلے یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے جنات کو بغیر دھوئیں والی آگ سے پیدا کیا۔ اس آیت مبارکہ میں بہت واضح ہے کہ جنات کی تخلیق انسانوں سے پہلے ہوئی۔ اسی قضیے کو سلجھانے کے لیے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو دوزخ سے پہلے، اپنی رحمت کو غضب سے پہلے، آسمان کو زمین سے پہلے، سورج اور چاند کو ستاروں سے پہلے، دن کو رات سے پہلے، سمندر کو خشکی سے پہلے، زمین کو پہاڑوں سے پہلے، فرشتوں کو جنات سے پہلے، جنات کو انسانوں سے پہلے، اور نر کو مادہ سے پہلے پیدا فرمایا۔ آج ہم نے جنات کی حقیقت اور ان کے مادہ تخلیق کے متعلق معلومات حاصل کی۔ آئندہ کی قسط میں ہم جانیں گے کہ انسانوں سے پہلے زمین پر کون سی مخلوق آباد تھی اور فرشتوں نے تخلیق آدم پر اعتراض کیوں کیا تھا۔ اس وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے تاکہ آئندہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ضرور مل سکے۔ اللہ نگہبان۔ جنات سے متعلق اس ایپیسوڈ کو تیار کرنے کے لیے ہم نے ان کتب سے استفادہ کیا ہے۔